अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाइसेस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज हूत से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए नवंबर 2025 कैसा रहेगा। इस माह में आपको अपनी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में मुस्बत असरात मिलने वाले हैं। इस माह में आपको रूहानी तौर पर कैसी सूरत हाल का सामना हो सकता है। करीबी रिश्तेदारों से मामलात, आपकी इल्मी ज़िंदगी, किस्मत और बैरून मुल्क सफ़र, कारोबार, करियर, आपकी रूहानी ज़िंदगी, गर्ज तमाम तर शोबाजात में नवंबर के माह में आपको प्लैनेट से कैसी एनर्जीज मिल सकती हैं। कौन से बड़े सारे मुस्बत किरदार अदा कर सकते हैं और किन प्लैनेट्स की एनर्जीज नेगेटिव हो सकती हैं। अगर आपका ज़ोडिएक साइन पाइसेस है यानी अगर आप बुर्ज हूत से ताल्लुक़ रखते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ पाइसियंस ख़वातीन व हज़रात, आपके ज़ायचे के पहले घर में इस माह में महीने के इख्तिताम में एक बड़ा सारा अपना रेट्रोग्रेड ख़त्म करने वाला है जो आपको ज़ाती तरक्की की नवीद सुनाता है। यानी आप इस माह में एक कम्फर्ट जोन में जाने वाले हैं जहाँ आपको अपनी ज़ात के हवाले से, अपनी शख्सियत के हवाले से मुस्बत तब्दीलियाँ करने का मौका मिलेगा। पिछले कुछ अरसे से ज़ोहल और नेपच्यून दोनों सितारे आपके अपने बुर्ज में पाइसेस ज़ोडिएक साइन में उल्टी गर्दिश में थे, जिससे आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में आम डिसीजंस लेने में, आम फैसले करने में मसाइल का सामना था। आपको ऐसा माहौल मिल रहा था कि आप अपने जज्बात, अपने इमोशंस, अपने ख्यालात और अपनी सलाहियतों को एक्सप्रेस करना भूल चुके थे या आपको मसाइल का सामना था। अलबत्ता अब इस सिचुएशन का खात्मा होने जा रहा है। 28 नवंबर को सैटर्न अपनी रुज्जत को ख़त्म कर देगा और डायरेक्ट मोशन में आगे बढ़ना शुरू करेगा, जिससे आपको अपनी ज़ात के हवाले से बड़ी खामियों पर काबू पाने का मौका मिल सकता है और आप मुस्बत एफर्ट्स कर सकते हैं। आप अपनी इज्जत व आबरू, अपने मकाम व मर्तबे, अपनी पोजीशन को बेहतर करने के लिए देर पा इक़दामात करते पाए जा सकते हैं। अलबत्ता आपको अपने आप को ओवर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंट होने से भी आपको इस माह में बचाना होगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपको नुकसान दे सकती हैं। इसी तरह आपको अपने दुश्मनों से भी खतरात रहेंगे, लिहाजा अपनी सिक्योरिटी को इस माह में आपको ज़्यादा यकीनी बनाना होगा और चीज़ों में फैसला करते हुए हर मुस्बत और मनफी पहलू को देख कर आगे बढ़ना होगा। यानी आपको ज़ोल का रेट्रोग्रेड से बाहर आना, रेट्रोग्रेड से निकलना एक मुस्बत डायरेक्शन देने वाला है, लेकिन बदस्तूर आपको नेपच्यून की रुज्जत की वजह से थोड़ी एहतियात का भी मुजाहरा करना होगा। आपकी किस्मत और बैरून मुल्क सफरी जिंदगी के हवाले से इस माह में आपको अच्छी खासी हलचल देखने में मिल सकती है। किस्मत आजमाई के शौकीन अफराद को मुस्बत और बेहतर मौके मिल सकते हैं। इसके अलावा आपके इल्म सीखने का दायरा वसी होगा। आपको मजहब से, अपने अकायद से ज्यादा लगाव हो सकता है। आप ज्यादा सीखने के मूड में होंगे और किताबों से हटकर ज़माने से, हालात, वाक़यात से और दुनिया से आप कई नई चीज़ें सीखते नजर आ सकते हैं। 7 नवंबर से वीनस आपके ज़ायचे के नवे घर में आ जाएगा और 22 नवंबर तक सूरज आपके ज़ायचे के खाने किस्मत में गर्दिश पजीर रहेगा। ये दोनों सारे इस बात को इंडिकेट करते हैं कि किस्मत आजमाई के हवाले से आपको इस माह में अच्छे खासे मौके मिलेंगे। आप इनामात वगैरह और प्राइजेस वगैरह जीत सकते हैं। इसी तरह बैरून मुल्क सफरी जिंदगी के हवाले से आप किसी आम डिसीजन पर पहुँच सकते हैं। बैरून मुल्क सफरी मामलात में आपको मदद मिलेगी और आपको बेहतर और मौसर किस्म की अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। ऐसे अफराद जो अपना इरादा रखते हैं कि आप बैरून मुल्क सफ़र करें तो नवंबर के माह में आपके लिए इम्कानात खासे रोशन नजर आते हैं। इसी तरह आपकी कारोबारी ज़िंदगी और प्रोफेशनल ज़िंदगी के हवाले से 22 नवंबर को सूरज का बुर्ज कौस में दाखिल होना इंतहाई खुश आइंद रहेगा, जिससे रुपए, पैसे और दौलत के हवाले से आपकी बड़ी परेशानियां हल हो सकती हैं। सूरज के अलावा एक और सितारा मार्स 4 नवंबर को आपके ज़ायचे के 10वें घर में एंटर हो जाएगा, जो आपको अपनी कारोबारी जिंदगी, अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपनी नौकरी वगैरह के मामलात में प्रैक्टिकली कई नए इक़दामात करने की तरफ राग़िब करेगा। मार्स आपका काम से, अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी में, अपने जॉब से कनेक्शन को मजबूत करेगा। आप ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी में इन्वॉल्व नज़र आएंगे। स्पेशली ऐसे अफराद जो सरकारी मुलाजमीन हैं, आपको इस माह में सूरज और मार्स की वजह से ज़्यादा आम किस्म के फ़ायदे मिल सकते हैं। आपको प्रमोशन वगैरह भी मिलने के इम्कानात रोशन रहेंगे। अलबत्ता मरकरी 10 से 19 नवंबर तक रेट्रोग्रेड हालत में होगा, जो प्रोफेशनल ज़िंदगी में थोड़े टाइम के लिए चीज़ों में थोड़ा इल्तिवा या थोड़ी देरी पैदा करने का बायस बन सकता है। लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए प्रोफेशनल लाइफ में अपनी
کاروباری زندگی، نوکری وغیرہ کے معاملات میں اس ماہ میں اچھے مواقع آنے والے ہیں جو الٹیمیٹلی آپ کی دھن دولت اور آپ کے روپے پیسے میں اضافے کا باعث بنیں گے۔ آپ کی روحانی زندگی کے حوالے سے بات کی جائے تو روحانی اثرات رکھنے والا سیارہ آپ کے ذائچے کے بار میں گھر میں تمام ماہ گردش پذیر رہے گا، جو اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ اندر سے بدلتے جائیں گے، یعنی آپ روحانی طور پر ایک بدلاؤ کے مرحلے میں داخل ہوں گے۔ پلوٹو کا آپ کے ذائچے کے بار میں گھر میں قیام آپ کو روحانی طور پر خاصی نئی اپرچونٹیز دلوا سکتا ہے۔ روحانی طور پر آپ کی نظر وسیع ہو سکتی ہے، آپ کی بصیرت اور دور اندیشی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ روحانی طور پر نئے اعمال کرنے یا نیا مقام و مرتبہ حاصل کرنے کے خواہشمند بھی دکھائی دے سکتے ہیں۔ البتہ آپ کو اپنی روحانی سطح کو بلند کرنے کے لیے منفی قسم کے طریقوں کو اڈاپٹ کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو روحانی عمل کرنا چاہتے ہیں تو اپنی حفاظت کا پہلے بندوبست کر لیں۔ اس کے علاوہ اپنے خوابوں، اپنے وجدان، اپنے وزڈم اور اپنی چھٹی حس سے بھی آپ کو فائدہ اٹھانے کا موقع ملے گا۔ البتہ آپ کو جلد بازی کے رجحانات سے گریز کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ زبردستی سے یا باغی خیالات کے زیر اثر اپنی روحانی زندگی میں اقدامات کرنے سے گریز کریں۔ ایسے افراد جو مستقبل کے حوالے سے کوئی بڑا منصوبہ بنانا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو شادی شدہ ہیں اور صاحب اولاد ہیں اور آپ اپنی اولاد کے بارے میں کچھ نیا سٹیپ لینا چاہتے ہیں، تو آپ کو 11 نومبر سے پہلے کی تاریخوں کا انتخاب کرنا چاہیے، کیونکہ اس دوران برج سرطان میں جوپیٹر مثبت انرجیز میں اور شرف یافتہ حالت میں ہوگا، لیکن 11 نومبر سے جوپیٹر کا ریٹروگریڈ شروع ہونے جا رہا ہے، جو آپ کو آپ کے اولاد کے معاملات میں تھوڑا سا ڈس ہارٹ کر سکتا ہے یا تھوڑا سا تاخیر و التوا دے سکتا ہے۔ اولاد کی منگنی کرنے، ان کے فیوچر کے حوالے سے اقدامات کرنے یا ان کی طرف سے خوشخبریاں حاصل کرنے میں آپ کو اس ماہ میں ہو سکتا ہے تھوڑا سا انتظار گوارا کرنا پڑے۔ آپ کو اولاد کی زندگی کے حوالے سے، ان کے مستقبل کے حوالے سے، ان کے فیوچر کے حوالے سے یا ان کے کیریئر کے حوالے سے اقدامات کرنے میں جلد بازی وغیرہ کے رجحانات سے بھی گریز کرنا ہوگا، اور صرف باتوں تک معاملات کو محدود نہیں رکھنا ہوگا، بلکہ زیادہ پریکٹیکل بن کر، زیادہ ایفرٹ کر کے، زیادہ اسٹرگل کر کے آپ کچھ پازیٹیو نتائج لے سکتے ہیں۔ آپ کے قریبی تعلقات کے گھر میں اس ماہ میں یورانس کا ریٹروگریڈ شروع ہونے والا ہے۔ یورانس 8 نومبر کو برج ثور میں اپنی رجت کا آغاز کرے گا، یعنی برج جوزہ سے برج ثور میں ریٹروگریڈ حالت میں شفٹ ہوگا، جس سے آپ کے لیے کانٹیکٹس اور کنیکشنز کو بحال رکھنا ایک چیلنج ہو سکتا ہے۔ قریبی لوگوں کے ساتھ آپ کا کمیونیکیشن کم ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنی تعلیمی زندگی میں بھی نئے علوم کو حاصل کرنے میں مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، یعنی چیزیں آپ کی سمجھ یا عقل کے کچھ باہر ہو سکتی ہیں۔ آپ کو قریبی سفر کے حوالے سے اس ماہ میں محتاط رہنا چاہیے، اپنی حفاظت کا بندوبست کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ آن لائن دنیا، انٹرنیٹ وغیرہ سے مثبت انداز میں مدد لینی چاہیے، کیونکہ اس ماہ میں آپ کے تعلقات کو خراب کرنے میں ان گیجٹس، ان چیزوں اور ان میڈیا سورسز کا کردار اہم ہو سکتا ہے۔ نومبر کا ماہ آپ کو اوورآل ذاتی ترقی دلوانے والا ہے، یعنی آپ ذاتی طور پر پچھلے کچھ عرصے سے جن پریشانیوں کا شکار تھے ان سے باہر نکلیں گے۔ آپ کے بیہیویئر، رکھ رکھاؤ، آپ کے مزاج، آپ کے ایٹیچیوڈ میں مثبت بدلاؤ آ سکتا ہے، اور آپ اپنی زندگی کے حوالے سے اپنے نقطہ نظر میں ایک نیا بدلاؤ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو روپے پیسے کے مسائل سے چھٹکارا مل سکتا ہے، بیرون ملک سفر کا موقع مل سکتا ہے۔ قسمت آزمائی کے کئی ایک مواقع آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتے ہیں، اور آپ کو روحانی طور پر بھی ترقی مل سکتی ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔